बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि पाकिस्तान के मगरबी बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है। अफगानिस्तान के जो आर्मी चीफ है अफगान तालिबान के, उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग का जो है वो बड़ा बयान दिया है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, पाकिस्तान के जो दफ्तर खारजा के तर्जुमान है और फिर उनके ऊपर बड़ा इल्ज़ाम लगाया है। और नाज़रीन, इसके साथ ही जो पाकिस्तानी सफ़ीर है उसको अफ़गानिस्तान ने तलब किया। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान ने ख्वारिज को चुन चुन कर निशाना बनाना शुरू कर दिया। अब कहीं पर भी हैं ठोकेंगे और निशाने इबरत बनाएंगे। जबकि नाज़रीन, भारत को बड़ा झटका लगा है। पाकिस्तान की जो खुफिया एजेंसियाँ हैं ये इस वक्त बलूचिस्तान में जो दहशतगर्द BLA है उसके अंदर घुसकर एक ऐसी कार्रवाई उन्होंने कर डाली है कि भारत बुरी तरह से बेनकाब हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, जो दीर का इलाका है वहाँ पर एक सुसाइड अटैक हुआ है ब्रिगेड हेडक्वार्टर के ऊपर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के। उसमें होने वाले नुकसान के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अभी 2 दिन पहले मैंने आपको बताया कि अफ़गानिस्तान में निंगरहार और खोस्ट का जो इलाका है वहाँ पर ड्रोन अटैक हुए हैं, मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया और वहाँ पे नाज़रीन यहाँ तक कि मार्टर्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया गया। और उसके अगले दिन जो खबर आई वो ये थी कि जो हाफिज़ गुल बहादुर TDP का दहशतगर्द कमांडर है और उसके बाद नूर वली महसूद है, इन दोनों ये जो ग्रुप्स हैं इनके दरमियान होने वाली लड़ाई में कम से कम 26 से 28 दोनों तरफ से दहशतगर्द कमांडर मारे गए हैं। और ख़ुद जो है वो हाफिज़ गुल बहादुर जो ग्रुप है हाफिज़ गुल बहादुर ने उसकी तस्दीक की कि दोनों के दरमियान जो है वो कन्फ्लिक्ट हुआ है, लड़ाई जारी है। तो नाज़रीन, एक तरफ तो ये हो रहा है, दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं कि ये हमले पाकिस्तान ने किए हैं। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि 2 ग्रुप्स हैं, 2 दहशतगर्द तंजीमें हैं जिनको ये पनाह दे रहे हैं, इंटरनेशनल सतह पर ये दहशतगर्द डिक्लेयर्ड हैं। तो उन दहशतगर्द तंजीमों का जो सरबराह है वो कह रहा है जी हमारी आपस का कन्फ्लिक्ट हुआ है। और रही बात कि जी ड्रोन कहाँ से आए हैं, ड्रोन्स ने अटैक किया है, तो क्या हाफिज़ गुल बहादुर के पास या फिर नूर वली महसूद ग्रुप के पास ड्रोन्स नहीं है? जो अमेरिका यहाँ पे $7 अरब का असला छोड़ के गया है वो सारा का सारा असला जो है वो इन्हीं दहशतगर्दों में तो तकसीम किया तुम लोगों ने। और उसके बाद तुम पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रहे हो जो हमारी जो है वो सरहदों की खिलाफ वर्जी की गई है। तो जो रोज़ाना पाकिस्तान की सरहदों की खिलाफ वर्जी होती है, पाकिस्तान बार बार आपसे कह रहा है। अभी चंद दिन पहले पाकिस्तान और चीन के वज़ीर ख़ारजा वो आए, उन्होंने कहा जी अगर तुम CPEC का हिस्सा बनना चाहते हो तो बंदे के पुत्र बनो और इसको ये जो दहशतगर्दी है, ये दहशतगर्द जो कमांडर जिनको पनाह दी हुई है इनको जो है वो यहाँ से हटाओ और ये दहशतगर्दी कंट्रोल करो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर डेफिनेटली दोनों ममालिक जो हैं वो अपना तरीक़ाकार बदलेंगे। तो नाज़रीन, ये चीज़ें जो हैं वो ऑलरेडी चल रही हैं और ऑलरेडी आप के नोटिस में हैं कि अफ़गान तालिबान का रवैया बड़ा गैर ज़िम्मेदाराना है। इवन कि इन्होंने जो एलामिया जारी किया उसके अंदर इन्होंने दहशतगर्दी और जो खित्ते के अंदर बदअमनी फैलाने की चीज़ें ये अफ़गानिस्तान कर रहा है उस हवाले से इन्होंने कुछ चीज़ जो है वो एलामिया में जारी नहीं की। उस पर पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान अलग से नाराज़ है। तो ये नाज़रीन इस वक्त सिचुएशन चल रही थी। अब इन्होंने जो मुल्ला याकूब है, मुल्ला उमर का बेटा और इस वक्त उनका आर्मी चीफ है, उसने कहा है कि जी पाकिस्तान के साथ इस तरह से ताल्लुकात आगे नहीं बढ़ाए जा सकते। तो पाकिस्तान ने भी वाज़ेह तौर पे कहा कि हम कोई ताल्लुकात के लिए मरे नहीं जा रहे, लेकिन ये कह रहे हैं कि इज्जत के साथ और दूसरों की दाखिली खुद मुख्तारी का ख्याल रखते हुए आप दहशतगर्दों को सपोर्ट करना बंद कर लें। हम आपके साथ ट्रेड भी करेंगे, हम आपको CPEC में भी शामिल करेंगे। लेकिन अगर आप कहें कि आप दहशतगर्दों को भी सपोर्ट करेंगे और फिर हम आपको आलमी सतह पे सपोर्ट करें, आलमी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर हम आपको सपोर्ट करें, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो दोनों तरफ से आपको पहले जो है वो पॉजिटिव रिस्पॉन्स देना होगा। अब इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान ने ये ड्रोन अटैक किए हैं निंगरहार और खोस्ट के अंदर। हालांकि दोनों मुतारफ ग्रुपों के दरमियान भी इस वक्त जो है वो लड़ाई जारी है।
تو ایک طرف ناظرین یہ سب چل رہا ہے، دوسری جانب پاکستان کے اوپر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہاں پہ حملے کر رہا ہے۔ پاکستان نے بالکل ان حملوں کو ایکسیپٹ نہیں کیا، نہ ہی اس بارے میں کوئی باضابطہ طور پہ جو ہے وہ تصدیق کی ہے، نہ ہی کوئی بیان جاری کیا ہے، جبکہ افغانستان نے پاکستان کے سفیر کو طلب کیا اور طلب کر کے انہوں نے جو ہے وہ ان کو احتجاجی مراسلہ جو ہے وہ تھما دیا کہ جی پاکستان جو ہے وہ اس کو بڑے خطرناک نتائج بھگتنا پڑے گا اگر دوبارہ حملے ہوئے۔ تو یہ ناظرین اس وقت کچھ تازہ ترین اطلاعات چل رہی ہیں کہ پاکستان کی جانب سے بھارت کو ایک تو کرارا جواب دیا جا رہا ہے افغانستان کے اندر، حالانکہ پاکستان نے باقاعدہ طور پہ جس طرح سے میں نے پہلے بتایا کہ پاکستان نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا، نہ پاکستان نے اقرار کیا ہے نہ ہی تردید کی ہے۔ جب تک یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں تب تک پاکستان نے کوئی تردید بھی نہیں کی، یعنی پاکستان نے میں بھی اٹیک کیا بھی ہو۔ لیکن دوسری جانب آپ کو پتا ہے کہ یہ دونوں جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کے پاس بڑے ہتھیار بھی موجود ہیں، ان کے پاس ڈرونز بھی موجود ہیں، ان کے پاس میزائلز بھی موجود ہیں جو امریکہ وہاں پہ چھوڑ کے آیا ہے، تو وہ ایک دوسرے کے اوپر اٹیک کر سکتے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں کہ وہ لوگ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری آپس کی جنگ ہے اور ان کی جانب سے پاکستان کے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین ان دونوں کی جنگ کے دوران فائدہ بھی اٹھایا جا سکتا ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی ہے، وہ آپ کو میں بتاتا ہوں، لیکن پہلے آپ کو بتائیں کہ جو فتنہ الخوارج کا دہشت گرد سوسائڈ بمبر گروپ ہے اس کی جانب سے ایک حملہ لانچ کیا گیا۔ یہ حملہ ناظرین برگیڈ ہیڈ کوارٹر جو دیر ہے وہاں پہ کیا گیا ہے، واجوڑ کے اندر جو برگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پہ اٹیک کیا گیا ہے، جس میں ان خوارج کی جانب سے تو بڑے بڑے دعوے کیے جا رہے ہیں، لیکن حقیقت میں ایک جو 2 فوجی اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور وہ بھی ان کی ایسی حالت نہیں ہے کہ جو تشویشناک ہو۔ بہرحال یہ ایک اٹیک ان کی جانب سے آج کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین بی ایل اے کو بہت بڑا جھٹکا، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ یہ بی ایل اے کو نہیں بھارت کو بہت بڑا جھٹکا لگا ہے کہ جو یہ پلاننگ عرصہ دراز سے وہاں پہ بیٹھ کے کر رہے تھے وہ ساری کی ساری پلاننگ تو ختم ہو چکی ہے، لیکن دوسری جانب ابھی ایک ریکارڈنگ سامنے آئی ہے۔ ناظرین یہ ریکارڈنگ کیا ہے؟ یہ ریکارڈنگ حاصل کی گئی ہے پاکستان کے خفیہ اداروں کی جانب سے، جو ایک ہائی پروفائل سیکرٹ میٹنگ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے کمانڈر اور جو بی ایل اے کے دہشت گرد گروپوں کے درمیان تھی، اور اس کی تمام تر ریکارڈنگ جو ہے وہ پاکستان نے حاصل کر لی۔ مطلب یہ کہ پاکستان ان کی ان اہم ترین میٹنگز میں پہنچ چکا ہے، اب ان کے گردن پہ ہاتھ آ چکے ہیں، زیادہ ٹائم نہیں ہے، انشاءاللہ بہت جلد یہ تمام کا تمام نیٹ ورک جو ہے اپنے آقاؤں سمیت جہنم واصل ہوگا اور نشان عبرت بنے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بات چلے کہ پاکستان پہلے بھی افغانستان کو میسج دے چکا ہے کہ پاکستان امن کے ساتھ رہنا چاہتا ہے، پاکستان تجارت کرنا چاہتا ہے، لہٰذا نہ پاکستان اس بات کی پرمیشن دے گا کہ آپ پاکستان کے اوپر حملہ کریں یا پاکستان کے اوپر یہ دہشت گردوں کو بھیجیں۔ آج آپ کو اپنی داخلی خود مختاری کی بڑی فکر ہونے لگی ہے، تو جو آپ پاکستان کی داخلی خود مختاری کو عرصہ دراز سے نشانہ بنا رہے ہیں، جو پاکستان کی داخلی خود مختاری کا آپ جو ہے وہ اس قدر ناجائز طریقے سے استعمال کر رہے ہیں، تو آپ کو کوئی نہیں پوچھنے والا۔ جب پاکستان کی جانب سے کوئی اٹیک کیا جاتا ہے جس کا کہ پاکستان نے اقرار بھی نہیں کیا، تو آپ جو ہے وہ چیخنا شروع ہو جاتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ایسے تعلقات نہیں چل سکتے۔ تو پاکستان کون سا مرا جا رہا ہے؟ پاکستان تو چاہتا ہے کہ اگر خطے کے اندر اچھے طریقے سے رہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر بدماشی ہے تو پھر بدماشی سے اس کا جواب پھر اسی طریقے سے دیا جائے گا۔ کہتے ہیں لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے، تو پھر آپ کے ساتھ وہی سلوک جو ہے وہ کیا جائے گا۔ باقی رہی بات کہ آپ جن کی گود میں بیٹھ کے پاکستان کو ہرا رہے ہیں، وہ ابھی ریسنٹلی بھی ٹریلر دیکھ چکے ہیں، اور ماضی قریب کے ساتھ ساتھ ابھی مستقبل کے اندر بھی اگر کوئی اس طرح کا مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کریں گے تو پاکستان الحمدللہ مکمل تیار ہے اور پہلے سے زیادہ شدت سے جواب دے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔